खाली किस्म की बातें करके तो जनाब अपना पॉइंट प्रूव करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज किया था कि एक झूठी कहानी गढ़ के तो ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बड़े ताकतवर नबी थे, या कोई इस तरह की कहानी गढ़ के कि देखें जी कश्मीरियों को बंद किया गया तो अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया को बंद कर दिया, तो इसका मतलब ये है कि हम सच्चे हैं और हमारा मजहब सच्चा है। हालांकि अल्लाह ताला को वो खुद दूसरे अल्फाज में ये कहते हैं कि रब्बुल आलमीन है, पूरी कायनात का रब है, और एक छोटे से खित्ते के 1 करोड़ या 1.5 करोड़ अवाम का अगर कोई सियासी मसला है विच इज टोटली पॉलिटिकल और उसकी हिस्टोरिकल और मटेरियल रीजन है, तो उसको बुनियाद बना के तो खुदा ताला जो है वो पूरी दुनिया को बगैर किसी उसके जनाब जो है वो लॉकडाउन कर देगा। ये मैं इसको अगर बेवकूफ़ी ना कहूँ और इडियाटिक किस्म की थिंकिंग ना कहूँ तो मैं समझता हूँ कि ये ज्यादती है और हमें क्लियरली कहना चाहिए। और इसी तरह दूसरी तरफ भी जो है वो लोगों की जो है वो जान जा रही है, लेकिन उस पर कोई एक बयान तक नहीं दे रहा। और आपके प्राइम मिनिस्टर साहब आज मैंने देखे थे तस्बीह पकड़ी हुई है और आंसू बहा रहे हैं कि यानी दिस इज रियली, मैं समझता हूं कि हाइट ऑफ दी जोकिंग और मजाक की जो है हद होती है कॉमेडी की, कि आप इतने बड़े सीरियस किस्म के मसाइल आप उस पर बयान तक नहीं दे रहे। ये देखें ओवरसीज पाकिस्तानियों को शिकवा है कि यहाँ कोई 150-200 आदमी मर गया न्यूयॉर्क में और इधर उधर मुख्तलिफ जगहों पे, लोग बाज जगहों पे स्टक हैं, उनके जॉब चले गए, माली मुश्किलात में है, तो उनके बारे में भी उन्होंने एक बयान तक नहीं दिया। जिसके बारे में बयान दिया था उन्होंने चंदे की अपील की थी, चंदा उल्टा उनसे कहा था कि हमें पैसे दें आप। यानी इस वक्त जबकि लोगों की नौकरियां जा रही हैं, कारोबार छोटे खत्म हो रहे हैं, और यहाँ इन मुल्कों में बचाने साहब 1 महीना अगर आपका कारोबार खराब हो जाए तो आप रेंट नहीं दे पाते, आप फारग हो जाते हैं कारोबार से। अच्छा, उन्हीं से चंदा ले रहे हैं। अभी आप ही के सामने कुछ महीने पहले वो डैम का चंदा, मैं उसको डैम फूल चंदा बोलता हूँ, यहाँ भी फंड रेज हुए, अमेरिका में भी पता नहीं चला वो पैसा कहाँ गया। अब उस चंदे का भी जिक्र नहीं होता। पता कैसे नहीं चला, वो सबको पता है कि चीफ साहब जो है वो चंदा उन्होंने खुर्द बुर्द किया, अकेले तो यकीनन तौर पर नहीं किया होगा, तो पूरी गैंग थी। और उसने देखे ना कनाडा में जो रिपोर्टें आई थी, यहाँ टोरंटो में जब वो आए थे जी, तो हमारे जो दोस्त वहां पे गए थे उन्होंने हमें बताया था कि वो कैश पैसे ले रहे थे विदाउट इशूइंग एनी रिसीट। राइट। तो वो चंदा फिर उसका क्या आप वो करेंगे। अब बाद में ये कह रहा था कि अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, जो लोग मुल्क चला रहे हैं, वो हुआ चीफ ऑफ द मिलिट्री स्टाफ है आपका या चीफ ऑफ द गवर्नमेंट है, कि वो आवाम के आगे जवाब दें कि भाई ये सरहद पे जो ड्रामा हमने खोला हुआ है इससे रियल कश्मीरी मर रहे हैं, जिनके दर्द में हम इतने जो है वो कर रहे हैं वही लोग वहां पे मर रहे हैं। तो जब हम उनको खुद मार रहे हैं तो फिर आजादी किससे लेके दे रहे हैं। ये जो है ये शो करती है कि आप जो है आप टोटली कोई आपको हमदर्दी नहीं है वहां के लोगों से, आप जमीन के टुकड़े की एक लड़ाई लड़ रहे हैं जिसपे आपकी नजर है कि किसी तरह अगर ये मिल जाए तो बस मसला खत्म हो जाएगा। लेकिन बशानी साहब जमीन का वो टुकड़ा तो खैर अब इनको क्या मिलना, 70 साल में नहीं मिला, और अभी पिछले साल ही 5 अगस्त 2019 को पूरी दुनिया ने देख लिया कि वो यूनियन टेरिटरीज बन गया। वो पहले भी उनके पास था, अब भी उन्हीं के पास रहेगा हमेशा के लिए। लेकिन सवाल कोरोना वायरस का एक मुज़र असर है, वही टेररिज्म के वायरस का है मुज़र असर है। आखिर में बशानी साहब आप अपने थर्ड ओपिनियन में क्या बात शामिल करना चाहेंगे? देखें जी, मैं ये सोच रहा था कि ये बहुत बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि अभी अभी IMF ने जो रिपोर्ट दी है जी, उसने जो है वो मोस्ट डेंजरस प्लेसेस जो है वो हमें ही करार दिया है साउथ एशिया को। राइट। उसकी वजह उन्होंने ये बताई है कि वहां पे बड़ी सिटीज हैं, ह्यूज पॉपुलेशन है, अंडर डेवलप खित्ते हैं, उनके पास इतने वसाइल नहीं है कि अगर बहुत बड़े पैमाने पे वायरस फैलता है तो लाखों की तादाद में लोग मारे जा सकते हैं। दैट वाज एन अलार्मिंग स्टेटमेंट। और उसमें अगर हमें जो है इस तरह के लीडरों से वास्ता है कि जो तस्बीहें लेके बैठे हुए हैं, बजाय इसके कि वो रिएक्ट करें एक इतनी बड़ी खबर पे और कहें कि हम इसके जवाब में ये करना चाहते हैं जी, हमारे पास यहाँ से वसाइल आएंगे, या हम कम अज कम ये तोपखाने बंद करके और ये लड़ाइयां बंद करके तो ये वसाइल जो है आवाम की प्रोटेक्शन के लिए खर्च करते हैं, और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि हमारे दरमियान मसले क्या है, उनको कैसे हल किया जाए। लेकिन उसके बजाय उनकी रवश जो है वो बरकरार है जनाब, और वो बयानात उसी तरह आ रहे हैं। और अब तो मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान के अंदर जो
جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ پیدا ہو گیا ہے عوام اور حکمران طبقات کے درمیان، وہ بہت کھل کے سامنے آ گیا ہے. جو لوگ ایمانداری کے نام پر اور آنیسٹی کے نام پر اور اینٹائی کرپشن جو ہے نعروں کے نام پر آئے تھے، خود ان کے بغل سے جو ہے وہ بڑے بڑے فنکار نکل رہے ہیں جنہوں نے کروڑوں ڈالر ان کے ناک کے نیچے کمائے اور پارٹی پہ خرچ جو کیے تھے گزشتہ 10 سالوں میں وہ اس کے 10 گنا زیادہ وصول کر لیے، اور پھر بھی وہ اپنے آپ کو معصوم قرار دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہاں سے آپ کیا امید رکھ سکتے؟ نہیں، آپ نے درست کہا کہ ان سے امید نہیں رکھی جا سکتی. جبکہ دوسری طرف ہم بھارت کی طرف اگر نگاہ دوڑائیں تو پرائم منسٹر نریندر مودی نے کوئک ایکشن لیتے ہوئے ایک باقاعدہ پلان چارٹ آؤٹ کیا، اور سب سے پہلے چائنا کی فلائٹس بند کی، پھر دوسرے ملکوں کی فلائٹس بند کی، ویزے سسپینڈ کیے، 21 دن کا لاک ڈاؤن کیا، پھر لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کیا. اور چونکہ ان کو اندازہ ہے کہ 1.3 بلین لوگوں کے ملک میں اگر یہ خدا نخواستہ وائرس پھیلا تو بڑا ہی یہ خطرناک کام ہوگا. ادھر پاکستان کی طرف سے تو ابھی تک یہی کنفیوژن ہے کہ لاک ڈاؤن کرنا ہے یا نہیں کرنا. پرائم منسٹر، تسبیح پرائم منسٹر میں کہوں گا، چونکہ آپ نے بار بار ذکر کیا اور درست ذکر کیا، وہ مکمل طور پر کنفیوز ہیں کہ لاک ڈاؤن کرنا ہے یا نہیں کرنا. وہ بلکہ یہی کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کرنے سے ہم برباد ہو جائیں گے، یا کوئی صورت نکالیں، لاک ڈاؤن نہ ہو، غیر ملک میں رہنے والے جو پاکستانی ہیں وہ میں چندہ بھیجیں، ہمارے قرضے معاف کریں. تو یہ ہے ان کی پالیسی. بھارت کی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں کی گئی کہ بھئی ہم مارے گئے، لوٹے گئے. انہوں نے کہا اس وقت چیلنج ہے، اس کو فیس کرتے ہیں، یہ اسٹریٹجی ہے. ادھر یہ ہے کہ نہ کوئی اسٹریٹجی ہے اور نہ ہی اس کو فیس کرنے کی بات ہو رہی ہے، بلکہ الٹا رونا دھونا ہی چل رہا ہے، اور اس کو بہانہ بنا کے پیسے اکٹھے کرنے کی مہم چلا دی ہے، جو بہرحال اکٹھے ہوتے نظر نہیں آ رہے. جو چلے گی ہی نہیں، جو بیٹھے ہونا دور کی بات ہے، چلے گی ہی نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کی ذات پر بہت بڑا الزام ہے کہ وہ کسی ایک آدمی کے گناہ کی سزا دوسرے کو دے کے کوئی عذاب نازل کرے جنرلی پبلک پہ. لیکن اگر ایسی کوئی بات ہے بھی تو یہ حکمران ہمارے لیے سب سے بڑا عذاب ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. کسی قوم کے لیے اس سے بڑا کرونا وائرس اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ جب اس کے حکمران اس طریقے سے میوٹ ہو کے بیٹھ جائیں اور جو لوگوں کو تاریخ کے بڑے بڑے چیلنجز جو ہیں وہ درپیش ہوں، جس میں زندگی اور موت کے مسئلے ہوں، اور اس میں ان کی کوئی اوپینین ہی نہ ہو کہ ہم نے کرنا کیا ہے اور کیسے کرنا ہے. خواہ اس میں کراس بارڈر فائرنگ ہو، کرونا ہو، غربت اور بے روزگاری ہو، بھوک اور ننگ ہو. اور اب میں آپ کو بتا دوں کہ ان حکمرانوں کے طفیل اب پاکستان کا نیکسٹ چیز کیا ہوگی جی، کہ وہاں پہ بھوک. جب آپ کا چیف جسٹس جو ہے یا جسٹس یہ کہہ سکتا ہے عدالت میں بیٹھ کے کہ اب بلوے شروع ہوں گے اور اس ملک میں خانہ جنگی ہو سکتی ہے، تو اس بات کو سیریس اس لیے لینا چاہیے کہ یہ پاکستان میں جو ججز ہیں، چیف جسٹس ہو گئے یا ہائی کورٹ کے ججز ہو گئے، یہ پرو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں. یہ کوئی ریولیشنری نہیں ہے یا ریڈیکل نہیں ہے کہ یہ خانہ جنگی کی دھمکیاں دیں. انہوں نے جو اس خدشے کا اظہار کیا ان کو سامنے نظر آ رہا ہے، چونکہ وہ روز دیکھتے ہیں کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے اور کس طریقے سے. آپ نے دیکھیں کہ جی اتنی بڑی غربت ہے، بے روزگاری ہے، قرضے چڑھے ہوئے ہیں. آپ پوری دنیا کے آگے آپ نے جولی پھیلائی ہوئی ہے، اور آپ کا جو ہائیسٹ رینکنگ جو پالیٹیشین نیکسٹ ٹو آپ ہے جہانگیر ترین، وہ جناب بلینز آف ڈالرز آپ کے سامنے بنا کے تو وہ مزے سے گھوم رہا ہے. دس از دا پالیٹکس. اور اس میں پھر خانہ جنگی اگر ہوگی تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں خانہ جنگی ہوئی تو اس کی کوئی جسٹیفیکیشن تھی. اسے تو بہت لوگوں نے رد عمل دیا تھا خود کشمیر کے اندر کہ یہ بڑا جو ہے عجیب بات ہے. لیکن چلیں اس کو تو ایک طرف رکھتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج جو کچھ ہو رہا ہے اس میں آپ جب رد عمل ہی نہیں دے رہے، یا تو آپ ایک سٹیٹمنٹ دے دیں نا کہ ٹھیک ہے جی انڈیا ایگریشن کر رہا ہے، تو ہم اس کے جواب میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. تو اس پہ